नाज़रीन, माह रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद से लेकर रमज़ानुल मुबारक सन 40 हिजरी में हज़रत अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के विसाल तक का अरसा खिलाफत राशिदा का दौर कहलाता है। बाज़ मुअर्रिखीन हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की खिलाफत के 6 माह भी खिलाफत राशिदा में शुमार करते हैं। उसके बाद खिलाफत मलूकियत में तब्दील हो गई। खिलाफत राशिदा के सुनहरे दौर के बाद जिस दौर का आगाज हुआ उसे खिलाफत बनु उमैया कहा जाता है, जिसकी बुनियाद हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने रखी। हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 19 साल 64,65,000 मुरब्बा मील जमीन पर हुकूमत की। हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान की वफात के बाद माए रजब 60 हिजरी में उनका बेटा यजीद इब्ने मुआविया तख्त नशी हुआ। उस वक्त बहुत से सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन जिंदा थे, जिनमें हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर, हजरत नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह ताला अन्हुम और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम शामिल हैं। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम उस वक्त खानदान अहले बैत अतहार के साथ मदीना मुनव्वरा में रिहाइश पजीर थे। खिलाफत बनु उमैया का दारुल हुकूमत दमिश्क था, जिसका मदीना मुनव्वरा से फासला तकरीबन 1000 किलोमीटर से ज्यादा था। 15 रजब सन 60 हिजरी को हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान की मौत के बाद लोगों से यजीद इब्ने मुआविया की बैत ली गई। यजीद इब्ने मुआविया ने बरसरे इक्तदार आने के बाद उन अफराद से बैत लेने का फैसला किया जिन्होंने मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में यजीद इब्ने मुआविया की बैत करने से इनकार कर दिया था। इसी बिना पर उसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उत्बा बिन अबू सुफियान के नाम एक खत अरसाल करके मुआविया बिन अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो की मौत की खबर दी और साथ ही एक मुख्तसर तहरीर में वलीद को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से जबरदस्ती बैत लेने और न मानने की सूरत में उनका सर कलम करने की हिदायत की। उसके बाद यजीद की तरफ से एक और खत लिखा गया जिसमें हामियों और मुखालिफिन के नाम, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का सर भी उस खत के जवाब के साथ भिजवाने की ताकीद की गई थी। वलीद ने मरवान से मशवरा किया और उसकी तजवीज पर मज़कूरा अफराद को दारुल अमारा बुलवाया गया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम अपने 30 अजीज व अकारिब के हमरा दारुल अमारा पहुंचे। वलीद ने इब्तिदा में हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो की मौत की खबर सुनाई और फिर यजीद का खत पढ़कर सुनाया जिसमें उसने हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम से अपने लिए बैत लेने की ताकीद की थी। उस मौका पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वलीद से कहा, क्या तुम इस बात पर राजी हो कि मैं रात की तारीकी में यजीद की बैत करूं? मेरा यह ख्याल है कि तुम्हारा मकसद यह है कि मैं लोगों के सामने यजीद की बैत करूं। वलीद ने कहा, मेरी राय भी यही है। इमाम ने फरमाया, बस कल तक मुझे मोहलत दो ताकि मैं अपनी राय का ऐलान करूं। वलीद ने दूसरे दिन असर के वक्त अपने अफराद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास भिजवाया ताकि आपसे जवाब वसूल करे। तहम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक और रात की मोहलत मांगी जिसे वलीद ने कबूल किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मोहलत दे दी। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने देखा कि मदीना मजीद पुरअमन नहीं रहा, चुनाचे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना छोड़ने का फैसला किया। हालात की नजाकत को देखते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इतवार की रात 28 रजब और बाज दूसरे अकवाल की बिना पर 3 शौबान सन 60 हिजरी कमरी को अपने अहले बैत और असहाब के 84 अफराद के साथ मदीना से मक्का की तरफ रवाना हुए। बाद मसादिर के मुताबिक आपने रात भर अपनी माँ हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और अपने भाई इमाम हसन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक पर हाजिरी दी, वहां नमाज पढ़ी और विदा किया और सुबह सवेरे घर लौट आए। बाज दीगर मसादिर में आया है कि आपने 2 रातें पैदर पे अपने नाना रसूल खुदा इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर गुजारी। उस सफर में सिवाय मोहम्मद बिन हनफिया के अक्सर अजीज व अकारिब मिन जुमला आपके फर्जंदान, भाई बहनें, भतीजे और भांजे आपके साथ थे। बनी हाशिम के अलावा आपके असहाब में से 21 अफराद भी उस सफर में आपके हमरा थे। आपके भाई मोहम्मद बिन हनफिया को जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सफर पर जाने की इत्तला मिली तो आप तशरीफ लाए। उस मौका पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भाई के नाम तहरीरी वसीयतनामा लिखा जिसमें यह लिखा कि मैं खुद खाई या सैर तफरी के लिए मदीना से नहीं निकला और ना ही मेरे सफर का मकसद फसाद और जुल्म है, बल्कि मैं सिर्फ अपने जद की उम्मत की इस्लाह के लिए निकला हूं।
میں امر بالमारूफ اور نہی انل منکر کا ارادہ رکھتا ہوں. میں اپنے جد اور باپ کی سیرت پر چلوں گا. امام حسین علیہ السلام اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ مدینہ سے نکلے اور مکہ کی طرف روانہ ہوئے. مکہ کے راستے میں عبداللہ بن متی سے ملاقات ہوئی. اس نے امام کے ارادے کے بارے میں سوال کیا تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ فی الحال مکہ جانے کا ارادہ کر چکا ہوں. وہاں پہنچنے کے بعد خدا سے آئندہ کی خیر کی درخواست کروں گا. عبداللہ بن متی نے کوفہ والوں کے بارے میں انتباہ کرتے ہوئے امام سے مکہ ہی میں رہنے کی درخواست کی. امام حسین علیہ السلام 5 دن بعد یعنی 3 شعبان سن 60 ہجری قمری کو مکہ پہنچ گئے، جہاں اہل مکہ اور بیت اللہ کی زیارت پر آئے ہوئے حاجیوں نے آپ کا استقبال کیا. مدینہ سے مکہ کے اس سفر کے دوران آپ نے کئی منازل کو عبور کیا. 3 شعبان سے 8 ذی الحج تک یعنی 4 مہینے سے زیادہ مکہ میں قیام پذیر رہے. مکہ میں آپ کی تشریف آوری کی خبر سن کر مکہ کے باسی بہت خوش ہوئے اور صبح و شام آپ کے وجود مبارک سے فیض یاب ہوتے رہے. امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کے مکہ پہنچنے کے بعد زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ کوفہ کے لوگوں کو علم ہوا کہ حضرت معاویہ ابن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی موت واقع ہو گئی ہے اور امام حسین ابن علی علیہ السلام اور عبداللہ ابن زبیر نے یزید ملعون کی بیعت سے انکار کر دیا ہے. اس بنا پر وہ سلیمان بن سرد خزائی کے گھر جمع ہو گئے اور امام حسین کو ایک خط لکھا جس میں آپ کو کوفہ آنے کی دعوت دی گئی. اس خط کے بھیجے ہوئے ابھی 2 دن بھی نہیں گزرے تھے کہ کوفہ والوں نے 150 خط امام حسین علیہ السلام کے نام لکھے، جس میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 سے 4 افراد کے دستخط تھے. اس کے 2 دن بعد اور خط امام حسین کے نام بھیجے گئے. ان تمام خطوط میں امام حسین کو کوفہ آنے کی دعوت دی گئی. امام حسین علیہ السلام نے ان خطوط کے جواب میں تاخیر کی، یہاں تک کہ ان خطوط کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی. اس موقع پر آپ نے ایک خط لکھا کہ میں اپنے خاندان میں سب سے زیادہ با اعتماد چچا زاد بھائی کو آپ کی طرف بھیج رہا ہوں تاکہ وہ مجھے آپ لوگوں کے حالات سے آگاہ کرے. اگر اس نے مجھے یہ خبر دی کہ آپ لوگ وہی ہو جنہوں نے مجھے خطوط لکھے ہیں تو میں آپ کے پاس آؤں گا. امام صرف وہ ہے جو کتاب خدا پر عمل پیرا ہو، عدالت قائم کرے، دین حق پر یقین رکھتا ہو اور اپنے آپ کو خدا کے لیے وقف کرے. امام حسین علیہ السلام نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل علیہ السلام کو وہ خط دے کر کوفہ روانہ کیا تاکہ وہاں کے حالات کا جائزہ لے اور آپ کو حالات سے آگاہ کرے. مسلم بن عقیل 15 رمضان کو خفیہ طور پر مکہ سے نکلے اور 5 شوال کو کوفہ پہنچ کر مختار بن ابی عبیدہ سقفی کے گھر قیام پذیر ہوئے. حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کی کوفہ پہنچنے کی اطلاع ملتے ہی کوفہ کے لوگ ان کے پاس آنے لگے. مسلم بن عقیل انہیں امام کا خط پڑھ کر سناتے اور ان سے امام حسین علیہ السلام کی بیعت لینا شروع کر دی. یوں 12,000 یا 18,000 یا 30,000 سے زیادہ لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کے ہاتھ پر امام حسین علیہ السلام کی بیعت کی اور آپ کا ساتھ دینے کا وعدہ دیا. اس موقع پر مسلم بن عقیل علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام کو ایک خط لکھا جس میں بیعت کرنے والوں کی کثرت کا ذکر کرتے ہوئے امام کو کوفہ آنے کا مشورہ دے دیا. جب یزید بن معاویہ کو کوفہ والوں کی امام حسین کی بیعت اور نعمان بن بشیر جو اس وقت کوفہ کا گورنر تھا ان کے ساتھ نرم برتاؤ کا پتہ چلا تو اس نے عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو جو اس وقت بصرہ کا گورنر تھا کوفہ کی گورنری پر منصوب کیا. ابن زیاد کوفہ آنے کے بعد امام حسین کی بیعت کرنے والوں کی تلاش اور قبائلی سرداروں کو ڈرانا دھمکانا شروع کیا. تاریخی اسناد سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگ عبید اللہ ابن زیاد کے کارندوں کے پروپیگنڈوں سے ڈر کر مسلم بن عقیل سے دور ہونے لگے، یہاں تک کہ رات کے وقت تک مسلم بن عقیل تنہا رہ گئے اور چھپنے کے لیے کوئی جگہ بھی میسر نہ تھی. اور آخر کار عبید اللہ ابن زیاد ملعون کی فوج سے لڑنے کے بعد محمد بن اشعث کی طرف سے امان دینے کے وعدہ سے ہتھیار ڈال دیے اور انہیں پکڑ کر محل لایا گیا. لیکن ابن زیاد نے محمد بن اشعث کے امان نامے کی پرواہ کیے بغیر حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کو شہید کرنے کا حکم دیا. حضرت مسلم بن عقیل کو اس حال میں شہید کرنے کا حکم دیا گیا کہ آپ اپنے چچا زاد بھائی امام حسین ابن علی علیہ السلام کو یہ خط لکھ چکے تھے کہ کوفہ کے حالات آپ کے حق میں ہیں، لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں اور بیعت کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. اور اچانک یزید بن معاویہ ملعون نے حالات یکسر تبدیل کر دیے. کوفہ کے گورنر کو اتار دیا جو نعمان بن بشیر تھے اور ان کی جگہ عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو کوفہ کا گورنر بنا دیا اور اس نے حالات تبدیل کرتے ہوئے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا، قتل کرنا شروع کر دیا اور مسلم بن عقیل کو شہید کرنے کا حکم دے دیا. کوفہ کے حالات بالکل تبدیل ہو گئے. نعمان بن بشیر کو معزول کر دیا گیا اور عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو کوفہ کا حاکم مقرر کر دیا گیا.
کوفہ پہنچ کر اس نے اعلان کیا کہ جو لوگ مسلم بن عقیل سے اپنی وفاداریاں توڑ لیں گے انہیں امان دی جائے گی۔ اس کے بعد ہر محلے کے رئیس کو بلایا اور اپنے اپنے علاقے کے امن و امان کا ذمہ دار قرار دے کر حضرت مسلم بن عقیل کی جائے پناہ کی تلاش شروع کر دی۔ اس وقت مسلم بن عقیل ایک محب آل بیت حضرت ہانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں چلے گئے۔ عبید اللہ ابن زیاد نے حضرت ہانی بن عروہ کو بلا کر مسلم بن عقیل کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ہانی بن عروہ نے انکار کر دیا، جس پر ان کو گرفتار کر دیا گیا اور ان پر تشدد کیا گیا۔ کوفہ میں افواہ پھیل گئی کہ حضرت ہانی بن عروہ کو قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی حضرت مسلم بن عقیل نے 18,000 ہمنواؤں کے ساتھ ابن زیاد کے محل کا محاصرہ کر لیا۔ ابن زیاد کے پاس اس وقت صرف 50 آدمی موجود تھے، چنانچہ اس نے حکمت سے کام لیا اور ان رؤسائے کوفہ کی ترغیب سے لوگوں کو منتشر کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ آخر کار مسلم بن عقیل کے ساتھ صرف 30 آدمی رہ گئے۔ مجبوراً مسلم بن عقیل نے ایک بڑیا کے گھر پناہ لی، لیکن اس بڑیا کے بیٹے نے انعام کے لالچ میں آ کر خود جا کر ابن زیاد کو اطلاع کر دی۔ عبید اللہ ابن زیاد لعین نے یہ اطلاع پا کر مکان کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام تن تنہا لڑنے پر مجبور ہوئے۔ جب زخموں سے چور ہو گئے تو محمد بن اشعث نے امان دے کر گرفتار کر لیا، لیکن آپ کو جب ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے امان کے وعدہ کو پس پشت ڈالتے ہوئے آپ کے قتل کا حکم دے دیا۔ مسلم بن عقیل نے محمد بن اشعث سے کہا کہ میرے قتل کی اطلاع میرے بھائی امام حسین ابن علی علیہ السلام تک پہنچا دینا، اور انہیں میرا یہ پیغام بھی پہنچا دینا کہ اہل کوفہ پر ہرگز بھروسہ نہ کریں اور جہاں تک پہنچ چکے ہوں وہیں سے واپس چلے جائیں۔ محمد ابن اشعث نے اپنا وعدہ پورا کیا اور ایک قاصد حضرت امام حسین علیہ السلام کی طرف روانہ کر دیا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ میرے نانا کے دین کی حفاظت فرما اور اسے زندہ و آباد رکھ۔ آپ کو اطلاع مل چکی تھی کہ آپ کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل، جن کو آپ نے اپنا سفیر بنا کر کوفہ بھیجا تھا تاکہ وہاں کے حالات معلوم کر کے آپ کو خبر کریں، انہیں انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ کوفہ کے لوگ جو آپ کو بار بار خطوط بھیج رہے تھے وہ گورنر کوفہ ابن زیاد کے خوف یا لالچ سے حضرت مسلم بن عقیل کو تنہا چھوڑ کر گئے اور کوفہ کی گلیوں سے بالکل ناواقف حضرت مسلم بن عقیل ابن زیاد کے ایک سپہ سالار نے ان کو امان کا وعدہ دے کر گرفتار کیا اور بعد میں انہیں کوفہ کے محل کی چھت سے دھکا دے کر شہید کر دیا گیا۔ اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کا صدمہ اور کوفہ والوں کی بے وفائی کا افسوس آپ کو آگے بڑھنے پر مجبور کر رہا تھا، اور مقصد اتنا بڑا تھا کہ آپ پیچھے ہٹ نہیں سکتے تھے۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کو کوفہ سے سینکڑوں خطوط موصول ہوئے۔ ان کے جواب میں آپ نے مسلم بن عقیل کو بھیجا اور انہیں کوفہ والوں نے شہید کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن جعفر عمر بن سعد حاکم مکہ کا سفارشی خط لے کر امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام سے ملے اور انہیں بتایا کہ کوفہ کے لوگوں پر اعتماد مناسب نہیں۔ عمر بن سعد اس بات کا وعدہ کرتا ہے کہ آپ مکہ لوٹ آئیں تو میں یزید کے ساتھ آپ کے معاملات طے کرا دوں گا اور آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن آپ نے اس مشورہ کو ماننے سے انکار کر دیا اور اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق سفر کوفہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ مجبور ہو کر عبداللہ بن جعفر واپس ہو گئے، مگر اپنے بیٹوں اون و محمد کو ساتھ رہنے دیا۔ راستے میں مشہور شاعر فرزدق آپ سے ملا اور امام حسین ابن علی علیہ السلام سے عرض کی، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور تلواریں بنو امیہ کے ساتھ۔ قضائے الہی آسمان سے اتری ہے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، لیکن آپ نے اس کے باوجود سفر کو بدستور جاری رکھا۔ ابن زیاد ملعون جو کوفہ پر اسی لیے حاکم مقرر کیا گیا تھا کہ وہ امام حسین ابن علی علیہ السلام کے مقابلے میں سخت سمجھا گیا، اس کو جب حضرت حسین ابن علی علیہ السلام کی روانگی کی اطلاع ملی تو اس نے اپنے ایک سپہ سالار ابن نمیر کو آگے بھیجا کہ قادسیہ پہنچ کر مقابلے کی تیاری کرے۔ امام علی مقام جب مقام حاجر پر پہنچے تو اہل کوفہ کے نام ایک خط لکھ کر حضرت قیس کے ہاتھ روانہ کیا۔ خط میں اپنے آنے کی اطلاع اور جس کام کے لیے ان کو اہل کوفہ نے بلایا تھا اس میں پوری کوشش کرنے کی ہدایت تھی۔ حضرت قیس جب یہ خط لے کر قادسیہ تک پہنچے تو یہاں ابن زیاد کی فوج کے انتظامات تھے، ان کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس بھیج دیا گیا۔ ابن زیاد نے ان کو حکم دیا کہ قصر امارت کی چھت پر چڑھ کر معاذ اللہ امام حسین ابن علی علیہ السلام پر سب و شتم اور لعن طعن کریں۔ حضرت قیس چھت پر چڑھ گئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد بآواز بلند کہا کہ اے اہل کوفہ، حسین ابن علی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے صاحبزادے اور اس وقت خلق اللہ میں سب سے بہتر ہیں،
मैं तुम्हारी तरफ उनका भेजा हुआ कासिद हूं, वो मकाम हाजर तक पहुंच चुके हैं, तुम उनका इस्तकबाल करो। उसके बाद इब्ने ज़ियाद को बुरा भला कहा और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के लिए दुआए मग़फ़िरत की। इब्ने ज़ियाद उनकी दिलेरी और जांबाजी पर हैरान रह गया। हुक्म दिया कि इनको कसर की बुलंदी से नीचे फेंक दिया जाए। जालिमों ने उसके हुक्म की तामील की। हजरत कैस नीचे गिरकर टुकड़े टुकड़े हो गए। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम कूफा की तरफ बढ़ रहे थे। रास्ते में एक पड़ाव पर अचानक अब्दुल्ला इब्ने मुती से मुलाकात हुई। हजरत हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को देखकर खड़े हो गए और अर्ज किया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप कहां जा रहे हैं और क्या मकसद है? इमाम ने अपना इरादा बताया। हजरत अब्दुल्ला ने अर्ज किया कि ए इब्ने रसूलुल्लाह, मैं तुम्हें अल्लाह का और इज्जत इस्लाम का वास्ता देकर कहता हूं कि आप इस इरादा से रुक जाएं। मैं आपको अल्लाह की कसम देता हूं और हुर्मत कुरैश और हुर्मत अरब का वास्ता देता हूं कि अगर आप बनी उमैया से उनके इक्तदार को लेना चाहेंगे तो वो आपको कत्ल कर देंगे, और अगर खुदा न खास्ता उन्होंने आपको कत्ल कर डाला तो फिर दुनिया में कोई ऐसा न रहेगा जिससे उनको कोई खौफ हो। बखुदा आपकी बका के साथ इस्लाम की और कुरैश की और पूरे अरब की हुर्मत और इज्जत वाबस्ता है। आप ऐसा हरगिज न करें और कुफा न जाएं, अपनी जान को बनी उमैया के हवाले न करें। मगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपना इरादा मुलतवी न किया और कूफा की तरफ रवाना हो गए। कूफा से आने वाली खबरें सुनकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों को जमा करके फरमाया कि अहले कूफा ने हमें धोखा दिया और हमारे मुत्तबीन हमसे फिर गए। अब जिसका जी चाहे वापस हो जाए, मैं किसी की जिम्मेदारी अपने सर लेना नहीं चाहता। उस ऐलान के साथ रास्ते से साथ होने वाले लोग सब चले गए और अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सिर्फ वही लोग रह गए जो मक्का से उनके साथ आए थे। यहां से रवाना होकर मकाम उकबा पर पहुंचे तो एक अरब मिला और कहने लगा कि मैं आपको खुदा की कसम देता हूं कि आप लौट जाएं। आप नेजों, भालों और तलवारों की तरफ जा रहे हैं। जिन लोगों ने आपको बुलाया है, अगर वो खुद अपने दुश्मनों से निमटते और उनको अपने शहर से निकाल कर आपको बुलाते तो वहां जाना एक सही राय होती, लेकिन इस हाल में किसी तरह आपका जाना मुनासिब नहीं। इमाम ने फरमाया कि तुम जो कह रहे हो मुझ पर भी पोशीदा नहीं, लेकिन तकदीर इलाही पर कोई गालिब नहीं आ सकता। इमाम और उनके साथी चल रहे थे कि दोपहर के वक्त दूर से कुछ चीजें हरकत करती नजर आईं। गौर करने पर मालूम हुआ कि घुड़सवार फौज है। ये देखकर इमाम और उनके साथियों ने एक पहाड़ी के करीब पड़ाव डाल लिया और माज़े जंग बनाया। ये हजरात माज की तैयारी में मसरूफ ही थे कि 1000 घुड़सवार फौज हजरत हुर बिन यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की क़यादत में मुकाबले पर आ गई और उनके मुकाबले पर आकर पड़ाव डाल दिया। इमाम ने अपने असहाब से फरमाया कि सब लोग खूब पानी पीकर और घोड़ों को पानी पिलाकर सैराब हो जाओ। हुर बिन यजीद को इब्ने नुमैर ने 1000 सवारों की फौज देकर कादसिया से भेजा था। ये और उसका लश्कर आकर इमाम हुसैन के मुकाबिल ठहर गए, यहां तक कि जोर की नमाज का वक्त आ गया। वो सब प्यासे थे। इमाम ने फरमाया कि इन सब को पानी पिलाया जाए। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के लश्कर के पास कसीर तादाद में पानी मौजूद था। सबको पानी से सैराब किया गया। इमाम ने अपने मुअज्जिन को आजान देने का हुक्म दिया और सब नमाज के लिए जमा हो गए। तो इमाम ने फरीके मुकाबिल को सुनाने के लिए एक तकरीर फरमाई, जिसमें हम्दो सलात के बाद फरमाया, ए लोगो, मैं अल्लाह ताला के सामने और तुम्हारे सामने ये उज़र रखता हूं कि मैंने उस वक्त तक यहां आने का इरादा नहीं किया था जब तक तुम्हारे बेशुमार खतूत और वफूद मेरे पास नहीं पहुंचे, जिनमें बयान किया गया था कि इस वक्त तक हमारा कोई इमाम और अमीर नहीं। आप आ जाएं तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको हमारी हिदायत का जरिया बना दे। मैं तुम्हारे बुलाने पर आ गया। अब अगर तुम अपने वादों और अहदों पर कायम हो तो मैं तुम्हारे शहर कूफा में जाता हूं, और अगर अब तुम्हारी राय बदल गई है तो मेरा आना तुम्हें नागवार है, तो मैं जहां से आया था वहीं वापस चला जाता हूं। तकरीर सुनकर सब खामोश रहे। इमाम ने मुअज्जिन को अकामत कहने का हुक्म दिया और हुर बिन यजीद से मुखातिब होकर फरमाया, अपने लश्कर के साथ अलहदा नमाज पढ़ोगे या हमारे साथ? हुर ने कहा, नहीं, आप ही नमाज पढ़ाएं, हम सब आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे। दोनों लश्करों ने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की इक्तिदा में नमाज ज़ोहर पढ़ी और फिर अपनी अपनी जगह तशरीफ ले गए। उसके बाद नमाज असर का वक्त आया तो फिर इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और सब शरीके जमात हुए। असर के बाद फिर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने एक खुतबा दिया। फरमाया, लोगों, अगर तुम अल्लाह से डरो और अहले हक का हक पहचानो तो वो अल्लाह ताला की रजा का सबब होगा। हम अहले बैत खिलाफत के लिए उन लोगों से ज्यादा हकदार हैं जो आपके खिलाफ इसका दावा करते हैं और तुम पर जुल्म की हुकूमत करते हैं। और अगर तुम हमें नापसंद करते हो और हमारे हक से जाहिल हो और अब तुम्हारी राय वो नहीं रही जो तुम्हारे खुतूत में लिखी थी और तुम्हारे कासिदों ने मुझ तक पहुंचाई थी, तो मैं लौट जाता हूं। उस वक्त हुर बिन यजीद ने कहा कि हमें उन खुतूत और वफूद की कुछ खबर नहीं कि वो क्या हैं और किसने लिखे हैं।
इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने 2 थैले खतूत से भरे हुए निकाले और उनको उन लोगों के सामने उंडेल दिया और ने कहा कि बहरहाल हम इन खतूत के लिखने वाले नहीं हैं और हमें अमीर की तरफ से यह हुक्म मिला है कि हम आपको उस वक्त तक न छोड़ें जब तक इब्ने ज़ियाद के पास कूफा न पहुंचा दें। इमाम ने जवाब दिया कि इससे तो मौत बेहतर है। उसके बाद हजरत हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि सवार हो जाएं और वापस लौट जाएं। मगर अब हुर बिन यजीद अर्रयाही ने इस इरादे से रोका तो इमाम की जुबान से निकला, हुर तुम्हारी मां तुम्हें रोए, तुम क्या चाहते हो? हुर बिन यजीद ने कहा कि बखुदा अगर आपके सिवा कोई दूसरा आदमी मेरी मां का नाम लेता तो मैं उसे बता देता और उसकी मां का इसी तरह जिक्र करता, लेकिन आपकी मां को बुराई के साथ जिक्र करना मेरे लिए मुनासिब नहीं, क्योंकि वो रसूल खुदा की बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। हजरत हुसैन ने फरमाया कि अच्छा बताओ तुम्हारा क्या इरादा है? हुर बिन यजीद ने कहा कि इरादा यह है कि आपको इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा दूं। इमाम ने फरमाया तो फिर मैं तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जा सकता। हुर ने कहा तो फिर बखुदा मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। कुछ देर तक यही बहस होती रही। फिर हुर बिन यजीद ने कहा कि मुझे आपसे किताल करने का हुक्म नहीं दिया गया, बल्कि हुक्म यह है कि मैं आपसे उस वक्त तक जुदा न हूं जब तक आपको कूफा में इब्ने ज़ियाद के पास न पहुंचा दूं। इसलिए आप ऐसा कर सकते हैं कि कोई ऐसा रास्ता इख्तियार करें कि न कूफा जाएं और न मदीना, यहां तक कि मैं इब्ने ज़ियाद को खत लिखूं और आप भी यजीद या इब्ने ज़ियाद को लिखें। शायद अल्लाह ताला मेरे लिए कोई ऐसा रास्ता पैदा कर दें कि मैं आपके मुकाबले में ना हूं। इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उज़ैब और कादसिया के रास्ते से बाएं जानिब चलना शुरू कर दिया और हुर बिन यजीद अर्रयाही और उसका लश्कर इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथ चलने लगा। उसी असना में इमाम ने फिर एक खुतबा दिया। हमदो सना के बाद फरमाया, लोगो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स किसी ऐसे बादशाह को देखे जो अल्लाह के हराम को हलाल समझे और अल्लाह के अहद को तोड़ दे, सुन्नत रसूल की मुखालिफत करे, अल्लाह के बंदों के साथ गुनाह और जुल्म उद्वान का मामला करे और ये शख्स उसके ऐसे अफाल अमाल देखने के बावजूद किसी कौल या फेल से उसकी मुखालिफत न करे, तो अल्लाह ताला की जिम्मा है कि उसको भी उसी जालिम बादशाह के साथ उसी के मकाम दोज़ख में पहुंचा दे। और तुम ये भी जानते हो कि यजीद और उसके उमराओ हुक्काम ने शैतान की पैरवी को इख्तियार कर रखा है और रहमान की इताअत को छोड़ बैठे हैं और जमीन में फसाद फैला दिया, हुदूद इलाहिया को मुअत्तल कर दिया, इस्लामी बैतुल माल को अपनी मलक समझ लिया, अल्लाह के हराम को हलाल कर डाला और हलाल को हराम ठहरा दिया, और मैं दूसरों से ज्यादा हकदार हूं। मेरे पास तुम्हारे खतूत और वफूद तुम्हारी बैत का पैगाम लेकर पहुंचे हैं कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे और मेरी जान को अपनी जानों के बराबर समझोगे। अब अगर तुम अपनी बैत पर कायम हो तो हिदायत पाओगे। मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर फातिमा का बेटा हूं। मेरी जान आप लोगों की जानों के साथ और मेरे अहलो अयाल आप लोगों के अहलो अयाल के साथ हैं। तुम लोगों को चाहिए कि मेरी इत्तिबा करो। अगर तुम ऐसा नहीं करते बल्कि मेरी बैत को तोड़ते हो और मेरे अहद से फिर जाते हो तो वो तुम लोगों से कुछ बईद भी नहीं, क्योंकि यही काम तुम मेरे बाप अली और मेरे भाई हसन और चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील के साथ कर चुके हो। और वो आदमी बड़ा फरेब में है जो तुम्हारे ऐदो पैमान से धोखा खाए। सो तुमने खुद अपना आखिरत का हिस्सा जाया कर दिया और अपने हक में जुल्म किया, और जो शख्स बैत करके तोड़ता है वो अपना नुकसान करता है, और करीब है कि अल्लाह ताला मुझे तुमसे मुस्तगना फरमा दे। वस्सलाम। हुर बिन यजीद ने कहा कि मैं आपके साथ जंग जदल पर मामूर नहीं हूं, लेकिन मुझे हुक्म है कि आपसे जुदा ना हूं हत्ता कि आपको कूफा ले जाऊं। बस अगर आप मेरे साथ आने से इज्तिनाब करते हैं तो ऐसे रास्ते पर चलें जो कूफा की तरफ भी ना जा रहा हो और मदीना की तरफ भी ना जा रहा हो, ताकि मैं उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को एक खत लिखूं। आप भी अगर चाहें तो यजीद को खत लिखें ताकि शायद ये अमर आफियत और अमन पर खत्म हो जाए। मेरे नजदीक ये